वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से खुसूसी इलेक्शन बुलेटिन के साथ मैं हूं असद हसन। पाकिस्तान में आम इंतखाबात में वोटों की गिनती का अमल जारी है। मकामी मीडिया की जानिब से बाज़ पोलिंग स्टेशंस के गैर रत्मी और गैर सरकारी इब्तदाई नताइज देने का सिलसिला शुरू हो चुका है, लेकिन पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन इसके सरकारी मगर गैर रत्मी नताइज का ऐलान कुछ देर बाद करेगा, इस बात की तवक्को की जा रही है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जैसे ही मुतल्लिका रिटर्निंग ऑफिसर्स की जानिब से नताइज आएंगे, उन्हें जारी कर दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि मुल्क भर में इंटरनेट सर्विसेज और मोबाइल फोन बंद होने की वजह से नताइज का अमल मुतासिर नहीं हुआ है और नहीं होगा। दूसरी जानिब एक अहम ऐलान अभी किया गया है। मुल्क की मुख्तलिफ हिस्सों में मोबाइल फोन सर्विस जुज़वी तौर पर बहाल होना शुरू हो गई है। जल्द पूरे मुल्क में मोबाइल फोन सर्विस बहाल हो जाएगी, ये ऐलान किया है वजारत दाखिला ने और ट्विटर एक्स पे इन्फॉर्म किया है पाकिस्तान के मवासलाती इदारे ने। आम इंतखाबात के पुरअमन इनेकाद पर पाकिस्तान की फौज ने एक मुबारकबाद का पैगाम जारी किया है। जुमेरात को अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान इदारे इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस ISPR की जानिब से जारी किए गए एक बयान में कहा गया है कि फौज ने मुकद्दस इंतखाबी अमल के दौरान सिविल इदारों के साथ मुकम्मल ताउन किया और सिक्योरिटी फराहम की। बयान में कहा गया है कि इंतखाबात के दौरान मुल्क भर में 1,37,000 फौजी एहलकारों ने अपने फराइज अंजाम दिए। इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में भी वोटों की गिनती का सिलसिला जारी है। MB सोमरो हमारे साथी वहां पे मौजूद हैं, उनसे कुछ तफसीलात मालूम करते हैं। जी सोमरो साहब। करने के हवाले से मैं वहाँ पे हूँ। यहाँ पे कौमी असम्बली के जी मैं इस वक्त इलेक्शन कमीशन में हूँ और इस वक्त मैं इलेक्शन सिटी जो इलेक्शन कमीशन ने कायम किया है उसमें रिज़ल्ट मौसूल करने के हवाले से मैं वहाँ पे हूँ। यहाँ पे कौमी असम्बली के जितने हलके हैं उनका एक अलग प्रोजेक्टर्स पे दिखाए गए हैं और सूबाई चारों सूबाई असम्बलीज के हलकों को भी इस तरह प्रोजेक्ट पे किया गया है और कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन के पास तकरीबन 10 बजे के करीब पूरे हलकों का नताइज मौसूल होना शुरू हो जाएंगे और फिर वो बोर्ड पे आविज़ान होंगे और जो भी कैंडिडेट जिस हलके में जीतेगा उसकी पार्टी का निशान आएगा। और मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त अभी रिज़ल्ट आरओज़ के पास आ रहा है। आरओज़ को प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स सारे रिज़ल्ट भेज रहे हैं। एक हलके के नियर अबाउट 400 के करीब पोलिंग स्टेशंस हैं। जब तक 400 पोलिंग स्टेशंस के नताइज आ जाएंगे वो आरओज़ उनको सबको कंपाइल करेगा। कंपाइल करने के बाद फॉर्म 47 भरेगा और 47 फॉर्म जो है वो इलेक्शन कमीशन को भेजेगा और वो होगा। मैं आपको ये बताऊं कि इलेक्शन कमीशन में आज इंटरनेट का मसला रहा है सारा दिन और इस वजह से शिकायत भी कम इधर दर्ज हुई है। माजी में जितनी भी इलेक्शंस हुई हैं सबसे कम जो शिकायत हुई है इस इलेक्शन में, क्योंकि इंटरनेट और मोबाइल सर्विस नहीं थी। 75 टोटल शिकायत आज दर्ज हुई है। ये थे MB सोमरो। हमारे नुमाइंदे नजरुल इस्लाम इस वक्त पेशावर में मौजूद हैं और उनके साथ हम बात करते हैं और जानते हैं कि वहाँ क्या सूरत हाल है। जी नजरुल इस्लाम। नजरुल इस्लाम, आप मुझे सुन सकते हैं? जी नजरुल इस्लाम, आप हमारे साथ हैं? अगर नजरुल इस्लाम हमारे साथ नहीं है तो हम लाहौर में अपने नुमाइंदे ज़ियाउर रहमान के साथ राब्ता करने की कोशिश कर सकते हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस में लाहौर से मैं खुशामदीद कहता हूँ। यहाँ पे इस वक्त हम मौजूद हैं। ये लाहौर का टाउन हॉल है जो कि पंजाब के लिए, पंजाब के तमाम अजला के लिए एक इलेक्शन सिटी डिक्लेयर किया गया है। पंजाब की 440 नशिस्तें हैं जिसमें कौमी असम्बली की भी हैं और सूबाई असम्बली की भी हैं। पंजाब इसलिए भी अहम है कि कौमी असम्बली की सबसे ज़्यादा नशिस्तें जो हैं 141 वो सूबा पंजाब से हैं। उनके ऊपर इंतखाबात हुए और अगर मजबूती तौर पर हम बात करें
تو 50,500 پولنگ اسٹیشن صوبہ بھر میں بنائے گئے تھے. اور یہ جو الیکشن سٹی بنایا گیا ہے اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ یہاں پہ تمام جتنی بھی کانسٹیٹوئنسی ہیں, خواہ وہ قومی اسمبلی کی ہیں خواہ وہ صوبائی اسمبلی کی ہیں, یہاں پہ ان کے جو فارم نمبر 45 ہے وہ بھی یہاں پہ آئے گا اور فارم 47 بھی آئے گا. یہ الیکشن کمیشن پنجاب کی جانب سے یہ بنایا گیا, اور جو الیکشن کمشنر پنجاب تھے ابھی وہ بریفنگ بھی دے رہے تھے میڈیا کو, ان کا یہ کہنا تھا کہ پورے صوبے سے ان کو 32 شکایات موصول ہوئی تھی, 32 میں سے 30 کو فوری طور پر ریلیو کر لیا. اگر ہم آپ کو یہ دکھانے کی کوشش کریں تو یہاں پہ جتنی بھی پروونشل اسمبلی کی ریزلٹس ہیں, پہلے ایک سکرین پہ وہ لکھا ہوا ہے, اور اس کے ساتھ والی جو سکرین ہے وہ نیشنل اسمبلی کے ریزلٹس کے لیے, یعنی کہ ایک طرف جو ہے فارم 45 چلے گا اور ایک طرف جو ہے فارم 47 چلے گا. یہ تمام نتائج جو ہیں ابھی تک تو کوئی نتیجہ بھی کسی پنجاب کی کسی بھی خواہ صوبائی اسمبلی کی نشست ہو یا قومی اسمبلی کی وہاں سے نہیں آیا. جب ہماری سلسلے میں اعجاز انور چوہان صاحب جو کہ پنجاب کے الیکشن کمشنر تھے, ان کا یہ کہنا تھا کہ صوبائی الیکشن کمیشنر وہ کہہ رہے تھے کہ نتائج کے آنے میں تاخیر ہوگی, کیونکہ جو نتائج کو کمپائل کیا جا رہا ہے اور ایسے نتائج دیے جا رہے ہیں تاکہ جس کے اوپر کوئی اعتراض نہ اور شفافیت کو یقینی بنایا جائے. الیکشن کوریج کے حوالے سے ہم آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے. مزید خبروں کے لیے وائس آف امریکہ کی ویب سائٹ پر جائیے. جی, یہ تھے ضیاء الرحمان جو لاہور سے تفصیلات دے رہے تھے. امریکہ میں بیشتر تھنک ٹینکس بھی پاکستان کے انتخابات پر نظر رکھے ہوئے ہیں. وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے امریکی تھنک ٹینک اسٹیمسن سینٹر کی سحر خان کہتی ہیں کہ بین الاقوامی برادری کسی حد تک ان انتخابات کا انتظار کر رہی تھی. ان کے نزدیک یہ انتخابات کیوں منفرد ہیں, ان سے بات کی ہے ارم عباسی نے. سو جانتے ہیں کہ سحر خان کیا کہتی ہیں. پاکستان کی جو فوج ہے آف کورس اٹس میجر پلیئر ان پاکستان's پالیٹکس. یہ تو آئی تھنک ایک فیکٹ بن گیا ہے. تو آئی ڈونٹ نو اگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہسٹری ریپیٹ کر رہی ہے کیا نہیں, بٹ آئی تھنک جو فوج کی جو انوالومنٹ ہے ان دا پولیٹیکل سسٹم وہ اب بہت واضح ہے. اور خاص طور پہ پچھلے ہم 6-7 مہینے سے خاص طور پہ جو دیکھ رہے ہیں جو پی ٹی آئی کے خلاف جو جتنے بھی ایکشنز ہوئے ہیں, آئی تھنک پہلی دفعہ ہم پاکستان کی ہسٹری میں دیکھ رہے ہیں کہ جو پبلک اوپینین ہے وہ فوج کے ساتھ نہیں ہے. سو آئی تھنک یہ ایک یونیک بات ہے جو الیکشنز میں ہوئی ہے. جی, یہ تھی ڈاکٹر سحر خان. اور کامران بخاری یہاں پہ واشنگٹن میں ایک اور تھنک ٹینک نیو لائنز انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجی اینڈ پالیسی کے ڈائریکٹر ہیں. انہوں نے بھی پاکستان کے اندر پاکستان کی فوج اور اس کے سیاست میں عمل دخل کے حوالے سے بات کی ہے. آئیے ان کا تجزیہ لیتے ہیں. یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ یونیک ہے اس سینس میں کہ فوج جو ہے وہ اب اس کے پاس مطلب متبادل نہیں, مطلب تمام متبادل استعمال کر لیے گئے ہیں. پیپلز پارٹی کو ماضی کے اندر شکست دینے کے لیے پاکستان مسلم لیگ نواز بنائی گئی, اور پھر پاکستان مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی دونوں کو جو ہے مطلب سائڈ لائن کرنے کے لیے پی ٹی آئی بنائی گئی, اور پی ٹی آئی سے بھی وہ حاصل نہ ہو سکا. تو اب جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے پاس سلائس اینڈ ڈائس اور جو یوزول سسپیکٹس ہیں, جو پرانے جو ہے ایکٹرز ہیں, جو پرانی 2 پارٹیز ہیں, جو ڈوآپلی ہے, اس کا کوئی ملی بھگت جو ہے یا ان کا جو ہے ان کے اوپر انحصار ہے. تو آئی تھنک یونیک اس سینس میں ہے کہ آئی تھنک دی اسٹیبلشمنٹ ہیز رن آؤٹ آف آپشنز. مطلب اب کوئی فورس یا یوں سمجھیے کہ ان کا کوئی پراکسی نہیں ہے, کوئی ایک پراکسی نہیں ہے ان کا جس کے اوپر وہ انحصار کر سکیں. اب جو ہے وہ جوڑ توڑ کی سیاست کے اوپر رلائے ہوگا. اور اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ بلیٹن اختتام کو پہنچتا ہے. پاکستان میں انتخابات کے نتائج جیسے جیسے سامنے آئیں گے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے.